बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। हमारा जो आज का मौजू है ना, उसका नाम है एक अच्छा किरायादार। ये स्टोरी मुझे एक दोस्त ने भेजी है। उसने कहा है कि आप इसको ज़रूर चलाइएगा और लोगों को बताइएगा कि कैसा किरायादार होना चाहिए। तो तवज्जो से वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर हो सके तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी और इस्लामिक वीडियोस मिलती रहें। वो कहता है, गर्मियों की एक तपती हुई दोपहर थी। दफ्तर से मैंने छुट्टी ली हुई थी क्योंकि घर के कुछ ज़रूरी काम करने थे। ये मेरा दोस्त बता रहा है। मैं बच्चों को कंप्यूटर पर गेम खेलना सिखा रहा था कि बाहर बेल बजी। दरवाज़े पे दस्तक हुई। काफ़ी देर के बाद दूसरी बेल हुई तो मैंने बाहर जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने मेरी ही उम्र के एक साहब खड़े थे। उन्होंने कहा, अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने मोहब्बत भरे अंदाज में सलाम किया तो मैं जवाब दिए बगैर रह ना सका। मैंने कहा, वालेकुम अस्सलाम। मेरे जहन में फ़ौरन ये सवाल गूंजा कि ये को मौलवी साहब कुछ चंदा वगैरह मांगने के लिए आए हैं, ये मुझसे अब चंदे का सवाल करेंगे कि फ़लाना मस्जिद में फ़लाँ मदरसे में हमें पैसों की ज़रूरत है। मगर ऐसा नहीं हुआ। इनके चेहरे पर खूब दाढ़ी सज रही थी, मगर ये चंदा मांगने वाले लग भी नहीं रहे थे। तो मैंने पूछा, क्या बात है, फरमाइए। उन्होंने कहा, आप ताहर साहब हैं? मैंने कहा, जी। मुख्तसर सा जवाब दे दिया। वो कहने लगे कि मुझे रफ़ीक साहब ने भेजा है। उन्होंने कहा है कि आपको अपने घर के लिए एक किरायादार की ज़रूरत है। मेरे ज़हन में फ़ौरन ही आया, हाँ, मैंने अपने कोलीग से बात की थी कि मुझे एक किरायादार की ज़रूरत है, क्योंकि घर का ऊपर वाला पोर्शन मैंने किराया पर देना था। तो मैंने उनको कहा था कि अगर नेक और छोटी सी फैमिली हो तो मुझे बताइएगा, क्योंकि दफ्तर की तनख्वाह से ख़र्चे वगैरह पूरे नहीं हो रहे थे। तो मुझे अफसोस ये भी हुआ कि मैंने एमी बिला वजह उसको कुछ और समझकर बाहर धूप में खड़ा किया रखा। तो मैं उसको अंदर ले आया तो वो मुझे कहने लगा कि हमें 6 माह के लिए अपना मकान गिरा कर दोबारा बनाना है। यानी कि हमने अपना मकान गिरा कर दोबारा बनाना है, जिसके लिए हमें 6 माह के लिए आपका घर किराए पर दरकार है। तो मैंने उसको किराया बताया 30,000, मगर मेरी उसके साथ बारगेनिंग पर बात हो गई 15,000 रुपये तय। मैंने कहा चलो 15,000, मगर मुझे ये भी टेंशन हुई कि मेरी बीवी तो गुस्सा करेगी कि आपने इतने थोड़े से पैसों में अपना मकान किराए पर दे दिया। तो मगर ऊपर बेशक 1-2 छोटे कमरे थे और एक वॉशरूम था और एक छोटा सा किचन था। है तो छोटी सी फैमिली के लिए जगह थी, मगर मेरी बेगम का धड़का मुझे लगा था कि शायद वो इस बात पर माइंड ना करे। वो क्योंकि बकौल इसके अखराजात ज़्यादा थे और कमाई कम थी, तो इसने कहा था मुझे कि ऊपर वाला पोर्शन किराए पर दे दें। उसके कहने पर ही मैंने दिया था। तो अपनी किस्मत को भी मैं कोस ही रहा था कि यार मैंने क्या कर दिया, क्योंकि मैंने जो पढ़ाई की थी ना, बहुत अच्छे नंबरों से की थी। एमएससी बहुत अच्छे नंबरों से पास किया था, इसलिए नौकरी भी फ़ौरन मिल गई थी और शादी भी फ़ौरन हो गई थी। मेरी बीवी भी बहुत पढ़ी लिखी थी और प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती थी। हमारे बच्चे भी 3 थे, प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे, मगर हमारा गुजारा बहुत मुश्किल से हो रहा था। चलो खैर, मैंने उसको कह तो दिया। वो अगले दिन साहब अपने 3 बच्चों को लेकर हमारे घर में शिफ्ट हो गए। उनकी बीवी जो थी ना, उसने मुकम्मल शरई पर्दा किया हुआ था। 2 बच्चे बड़े ही मुहज़्ज़ब और समझदार थे, थोड़े थोड़े बड़े थे, और एक छोटा बच्चा था ना, वो गोद में था। मैंने बाखुशी उनको ऊपर वाला पोर्शन दे दिया और अगले दिन मैं अपने काम पे चला गया, ऑफिस में चला गया। घर वापस आए ना तो बीवी ने कहा कि मैंने अपने दोनों बच्चों को कुरान पाक पढ़ने के लिए किराएदार खातून के पास भेज दिया है। तो मुझे बड़ा ही शौक़ गुजरा कि मेरी बीवी को इस तरह क्यों ख़्याल आया। तो वो कहने लगी कि मैंने उनके बच्चों को कुरान पाक पढ़ते हुए सुना है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। तो मज़ीद जब कुछ दिन गुजर गए ना, तो उनके बच्चे की जो कुरान पाक की तिलावत थी ना, वो मुझे इतनी भली महसूस हुई कि मेरे दिल में भी ख्वाहिश पैदा होना शुरू होगी कि काश मेरे बच्चे भी इतनी अच्छी तिलावत कर सके। एक दिन मैं बाहर जाने लगा तो मैंने अपनी बीवी से पूछा कि पार्लर चलोगी, मैं लेता चलता हूँ। तो मैं उसका जवाब सुनकर हैरान रह गया। उसने कहा कि पार्लर फजूल खर्ची है,
یہ وہ عورت کہہ رہی تھی جو مہینے میں 2 بار پارلر جاتی تھی۔ وہ کہنے لگی پارلر ایک فضول خرچی ہے، جتنی خوبصورتی چہرے پر 5 وقت کی نماز پڑھنے سے آتی ہے نا، نماز اور تلاوت قرآن پاک کی کرنے سے، اتنی کسی بھی چیز سے نہیں آتی۔ ہاں اگر بہت زیادہ ضرورت محسوس ہو تو گھر کی ضروری چیزیں، جو گھر میں ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو استعمال کرنے سے گزارا ہو سکتا ہے۔ تو ایک اور مجھے بات شوق گزری کہ ایک دن میں کیبل پر بیٹھا ڈرامہ دیکھ رہا تھا کہ میرا چھوٹا بیٹا میرے پاس آیا، آ کر اس نے کیبل کو ٹی وی کو بند کر دیا اور کہنے لگا کہ پاپا آپ کیا فضول چیزیں دیکھ رہے ہیں، آئیں میں آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا ایک واقعہ سناتا ہوں۔ یہ سن کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے کہ میرے بچے جو کمپیوٹر پر کیبل پر سارا دن لگے رہتے تھے، مگر آج ان میں اتنی تبدیلی آ گئی ہے۔ وہ کہنے لگا پاپا کیبل کٹوا دیں، کوئی نہیں دیکھتا، فضول خرچی ہے۔ تو چند روز جب گزر گئے نا، اس کے بعد میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ ہم شاپنگ پہ چلتے ہیں، تو وہ تیار ہو گئی، بخوشی تیار ہو گئی، کیونکہ عورتیں ہوتی ہیں نا، وہ شاپنگ کی تو ہوتی دلدادہ ہوتی ہیں، وہ بہت ہی خوشی سے تیار ہو گئی۔ کیونکہ اس نے کافی دنوں بعد شاپنگ پہ جانے کو کہا تھا، تو پہلے تو ہر روز آئے دن وہ شاپنگ پہ جاتی تھی، مگر کافی دن کے بعد مجھے بھی اچھا لگ رہا تھا، تو میں نے پوچھا کہ خریدنا کیا ہے؟ وہ کہنے لگی برقع۔ میں اور حیران ہو گیا۔ وہ کہنے لگی کہ پہلے میں کتنے ہی غیر شرعی کام کرتی تھی، آپ نے کبھی مذاق نہیں اڑایا تھا، اور اب میں اچھا کام کرنا چاہتی ہوں تو آپ مذاق اڑا رہے ہیں۔ میں پھر کچھ نہ بولا، میں چپ کر گیا کہ واقعی یہ بات تو اس کی سچی ہے۔ پھر چند دن کے بعد کچھ دن گزرے، اس نے مجھے کافی سارے پیسے دیے اور کہا یہ فریج کی بقایا اقساط ادا کر دیں۔ تو میں بڑا حیران ہوا، میں نے پوچھا اتنے روپوں کی بچت کیسے ہو گئی؟ وہ مسکرائی اور بولی بس ہو گئی۔ جب انسان اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پر چلنے لگتا ہے نا، تو برکت خود بخود ہو ہی جاتی ہے۔ یہ بھی اس کرایہ دار خاتون نے مجھے بتایا ہے۔ کرایہ دار خاتون نے میری بیوی کو بتایا کہ جب انسان اللہ پاک کے بتائے ہوئے احکامات پر چلنے لگ جاتا ہے تو ہر طرح کے معاملات میں آسانی ہو جاتی ہے۔ گھر کے جو سارے معاملات ہیں، لین دین کے معاملات ہیں، ان سب میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو یہ سن کر نا میرے اندر سکون کی ایک لہر پھیل گئی۔ میری جو بیوی ہے نا، وہ کہتا ہے میری بیوی اب مجھ سے کبھی بھی لڑتی نہیں تھی، جھگڑتی نہیں تھی، شکایت نہیں کرتی تھی، خرچے کی بات نہیں کرتی تھی۔ تو بچوں کے ہوم ورک وہ خود کرواتی تھی، خود بچوں کے ساتھ قرآن پاک کی تجوید سیکھ رہی تھی، قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ رہی تھی۔ وہ خود نماز پڑھنے لگ گئی تھی اور بچوں کو سختی سے نماز پڑھاتی تھی۔ مجھے احساس ہونے لگ گیا کہ نجات کا راستہ تو یہی ہے۔ پیسہ اور آرائش سکون نہیں دیتا، اطمینان تو صرف اللہ کی یاد میں ہے۔ مجھے اس دن جب وہ کرایہ دار آیا تھا 15,000 روپے کم تو لگ رہا تھا، آج سوچتا ہوں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ اتنا زیادہ تھا کہ میرا تو گھر ہی سکون سے بھر گیا۔ میرے گھر میں، میرے دل میں، میری بیوی بچوں میں سکون آ گیا۔ تو آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں، جو لوگ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں نا، وہ اس میرے پیغام کو دور دور تک پہنچا دیں، خود بھی سنیں اور لوگوں کو بھی سنائیں۔ اللہ کرے مجھ سمیت آپ لوگوں کو ایسا کرایہ دار مل جائے، اور اگر ایسا کرایہ دار مل گیا تو دنیا میں کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ایسا کرایہ دار جو ہر گھر کو جنت بنا دے، کیونکہ وہ تو محض چند دنوں کے لیے آئے تھے، 6 ماہ کے لیے، مگر آ کے انہوں نے ان لوگوں کی، ان فیملی کی زندگی کو مکمل طور پر بدل دیا، تبدیل کر دیا۔ ان کی زندگی میں اتنی تبدیلی آ گئی کہ ان کو جو گناہ تھے وہ گناہ لگنے لگ گئے، اور جو نیکی تھی وہ نیکی لگنے لگ گئی۔ یعنی کہ ان کو پہلے گناہ اور نیکی میں کوئی بھی احساس ہی نہیں تھا، فرق ہی نہیں تھا۔ ایسے کرایہ دار اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی عطا فرمائے، اور ہمارے دین اور ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین، جزاک اللہ۔